अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। इस्लामाबाद में जी अगले 24 घंटे इंतहाई अहम हैं। अगले 24 घंटे सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ी तब्दीली ला सकते हैं और उस तब्दीली के नतीजे में 26वीं आईनी तरमीम भी फारिग हो सकती है और इमरान खान की रिहाई के हवाले से भी इकदाम हो सकते हैं और पाकिस्तान के अंदर अदालती महाज पर खासतौर पर सुप्रीम कोर्ट के हवाले से पूरा नक्शा ही तब्दील हो सकता है। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार का इंतहाई अहम किरदार होता है सुप्रीम कोर्ट में और मौजूदा जो सुप्रीम कोर्ट बार है उसके सदर शहजाद शौकत और नायब सदर फारूक एच नाइक है, यानी पीपल्स पार्टी के सेनेटर सुप्रीम कोर्ट बार के सीनियर नायब सदर भी हैं और जिस तरह से इन्होंने कानून को आइन को बेचा है, पूरी सुप्रीम कोर्ट की जिस तरह से दलाली की है, यानी गैर आइनी काम होते रहे। काजी फाइज ईसा पूरी सुप्रीम कोर्ट के साथ खेल के चला गया, पूरे मुल्क का तमाशा बना के चला गया और शहजाद शौकत और सुप्रीम कोर्ट बार के टोट बिछे रहे एस्टैब्लिशमेंट के आगे प्लाटों की लालच में, डीएचए की लालच में और काजी फाइज ईसा के टुकड़ों पर पलते रहे और इस सारे तमाशे के खिलाफ खामोश तमाशाई बने रहे। यानी आसमा जहांगीर की इन्होंने रूह बेच दी, कबर बेच दी, नाम बदनाम कर दिया और फिर उसके नतीजे में जो है आजम नजीर तारड़ जैसे लोग, एहसन भून जैसे लोग वो ओहदे ले गए। कोई वजीरे जो है वो कानून लगा हुआ है, कोई कुछ अरबों के यानी इन्होंने जो है वो फंड्स लिए। एक खबर आई थी कि पंजाब हुकूमत ने एहसन भून वगैरह को 20 अरब रुपया दिया, तो लिहाजा अरबों के प्लाट, अरबों के फंड पूरी सुप्रीम कोर्ट का बेड़ा गर्क कर दिया और सुप्रीम कोर्ट बार का बड़ा अहम किरदार होता है। तो लिहाजा कल सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन होने जा रहा है, पूरे मुल्क में ये इलेक्शन होगा और ये इलेक्शन जो है ना वो सारे का सारा पांसा पलट सकता है। अब वकला ने फैसला ये करना है कि उन्होंने टोटों के साथ जाना है या उन्होंने आइन को बचाना है। यानी इस वक्त आवाजें ये उठ रही हैं, वकला के जो ग्रुप्स हैं वो ये आवाज उठा रहे हैं कि हम उसको वोट देंगे जो इमरान खान की रिहाई के लिए इकदाम करेंगे, हम उससे वोट देंगे जो आइन के साथ खड़ा होगा, हम उससे वोट देंगे जो 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ खड़ा होगा, वकला तहरीक चलाएगा। तो लिहाजा एक तरफ तो इतलात ये है कि एस्टैब्लिशमेंट और ये हुकूमत बड़ा भारी पैसा चला रही है कल के इलेक्शन को खरीदने के लिए, वकला को मैनेज करने के लिए, और दूसरी तरफ अली अहमद कुर्द जैसे, मुनीर काकड़ जैसे लोग डटे हुए हैं और वो ये कोशिश कर रहे हैं कि वो ये महाज जो है वो सर कर लें। लिहाजा इसीलिए मैंने कहा कि कल के 24 घंटे अब से लेकर अगले 24 घंटे इंतहाई अहम हैं और अगर तो आजम नजीर तारड़ ग्रुप को शिकस्त हो गई, शहजाद शौकत एहसन भून ग्रुप को शिकस्त हो गई, तो फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर आप यूं समझे कि जैसे मंसूर, जैसे मुनीब और जैसे याया खान अफरीदी, इनको एक और सपोर्ट इनके हक में आ जाएगी। तो लिहाजा ये पहले से 1000 गुना ज्यादा मजबूत हो जाएंगे। दूसरी तरफ पीटीआई ने जी कॉल दे दी है अपने तमाम सेनेटर्स को, तमाम एमएनएज को, अपनी जमात के तमाम वकला विंग्स को और बाकी क्यादत को कि कल आप अपनी हाजिरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर यकीनी बनाएं, क्योंकि कल दो बड़े खान के हवाले से अहम केसेस हैं। एक तो केस है कि ये जो 190 मिलियन वाला केस है अलकादर ट्रस्ट वाला, उसके अंदर इमरान खान और बुशरा बीबी की बरीयत के हवाले से कल मियां गुल हसन औरंगजेब और चीफ जस्टिस आमर फारूक समाअत करने जा रहे हैं। ये बड़ा अहम केस है और पीटीआई की उम्मीदें हैं कि अगर ये हम जो है एक गैदरिंग करते हैं, भरपूर नुमाइंदगी होती है, दबाव बढ़ाते हैं, तो हो सकता है ये 190 वाला जो केस है उसके अंदर इमरान खान और बुशरा बीबी की बरीयत हो जाए, ये केस पूरे का पूरा ट्रायल ही फारिग हो जाए। तो लिहाजा फिर जो एक तलवार लटक रही है कि इस केस में भी सजा सुनाई जा सकती है, तो वो सारा ही फारिग हो जाएगा। दूसरे नंबर पे एक अहम केस यानी जो तोशा खाना वाला केस, वो घड़ियों वाला, वो हार वाला केस, जिसमें इमरान खान और बुशरा बीबी को सजा सुनाई गई थी। उसमें सजा तो कलदम हो गई थी, यानी जमानत हो गई थी इमरान खान और बुशरा बीबी की, लेकिन मरकजी अपील यानी उस पर अभी फैसला होना बाकी है। तो लिहाजा वो भी कल केस जो है 12:30 बजे इतलात हैं कि वो लगने जा रहा है
اور توشاخانہ 1 کا یہ کیس ہے اور سماعت کل ڈویژن بینچ وہی چیف جسٹس عمر فاروق اور میاں گل حسن اورنگزیب کریں گے، اور اس کیس کے اندر اگر عمران خان جو ہے وہ بریت ہو جاتی ہے، یعنی سزا تو ختم ہو چکی ہے، سسپینڈ آپ یوں کہیں کہ سسپینڈ ہو چکی ہے سزا، اور اگر یہ اس میں بریت ہو جاتی ہے تو عمران خان پھر اہل ہو جائیں گے کسی بھی قسم کا الیکشن لڑنے کے لیے، چاہے پھر وہ جیل میں ہوں یا جیل سے باہر ہوں، وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ تو لہذا یہ والا جو کیس ہے وہ بھی بڑا اہم ہے۔ اچھا جی، حکومت اب سر توڑ کوشش کر رہی ہے کہ ایک تو وہ جسم منیب کا راستہ روکے، اور دوسرے نمبر پہ جلد از جلد 27ویں آئینی ترمیم لے کے آئے، کیونکہ پچھلے کئی دنوں سے یہ جو 27ویں آئینی ترمیم کا شور ہے نا وہ بڑھ چکا ہے، یعنی 26ویں ابھی ہضم نہیں ہوئی، 26ویں ابھی جو ہے وہ اس کے اندر جو بلنڈر ہے، جو جھول ہے، وہ تماشا تو ختم نہیں ہوا، 27ویں کا شور شروع ہو گیا۔ آسمہ شرازی کے پروگرام میں مرتضی وہاب جو کہ میئر کراچی انہوں نے شرکت کی، اور انہوں نے کہا کہ ترمیم جلد پارلیمنٹ پہ پیش کرنے والے ہیں، جس کے بعد آئینی بینچ کے سربراہ کو بھی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں شامل کر دیا جائے گا۔ یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ اب جو ہے وہ آئینی بینچ کا جو سربراہ ہے، چاہے وہ امین الدین خان ہو، حکومت کا فیورٹ تو امین الدین ہی ہے نا، جو کہتے ہیں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہی نہ مانو، یعنی کہتے ہیں کہ متنازع ججز کو بھی آئینی بینچ میں نہیں آنا چاہیے، غیر متنازع کو بھی نہیں آنا چاہیے، یعنی پھر کس کو آنا چاہیے؟ یعنی جو نہ متنازع ہو، جو نہ غیر متنازع ہو، یہ یعنی کون سی کیٹیگری ہے؟ امین الدین خان جیسے ٹوٹ جو کہتے ہیں فیصلے نہ مانو سپریم کورٹ کا، ان کو آنا چاہیے۔ تو لہذا اب کوشش یہ ہو رہی ہے کہ آئینی ایک اور ترمیم کر کے امین الدین کو سربراہ بنا کے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلا کے اور جسم منیب کا پتہ کٹے، کیونکہ سب سے زیادہ جسم منصور نہیں، سب سے زیادہ جسم منیب کھٹکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے قاضی والی جو یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو دوسری ترمیم ہوئی آرڈیننس کے ذریعے، اس میں بھی جسم منصور کو تو نہیں آؤٹ کیا گیا، اس میں سے بھی جسم منیب کو نکالا گیا تھا۔ تو لہذا اصل جو کھٹک رہے ہیں نا وہ جسم منیب کھٹک رہے ہیں، لہذا کوشش کی جا رہی ہے کہ اب ان کا پتہ کسی طرح سے بھی صاف کیا جائے۔ جو ہے وہ ذرا خوش فہمیاں سنیے ایم کیو ایم والوں کی۔ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ اگر 27ویں ترمیم آئی تو ایم کیو ایم سے کیے گئے وعدے پر آئے گی، ہماری ترمیم لائی جائے گی، ہمارا وعدہ پورا ہوگا۔ اوقات ہے آپ کی نہیں، آپ اتنے جوگی ہیں بھائی، آپ کو تو کوئی سپاہی لیول کا بندہ کال کرے کہ جاؤ دفعہ ہو جاؤ، جا کے ووٹ کرو، تو یہ بھاگے آئیں، کیا فاروق ستار، کیا خالد مقبول صدیقی، کیا یہ، یعنی ان کو تو ٹوٹ کہنا بھی ٹوٹوں کی بےزتی ہے۔ یعنی اگر آپ کو ٹوٹ کی ہو سکتا ہے کوئی سیلف ریسپیکٹ ہو، یا ہو سکتا ہے ٹوٹ کی کوئی اپنی ذاتی بھی رائے ہو، یعنی ایک تو وہ ٹوٹی کرتا ہو لیکن اس کی پرسنل کوئی اوپینین ہو، کوئی رائے ہو، کوئی سے ہو، ان کی یہ یعنی جو ساری کی ساری 17 سیٹیں ہارے ہوئے ایم کیو ایم والے، ہماری ترمیم آئے گی، ذرا اوقات دیکھو اتنے جوگے ہیں صحیح۔ اچھا ایک اور لطیفہ ذرا سن لیں، اس وقت عمران خان کے لیے سب سے بڑا خطرہ میں ہوں۔ میں نے عمران خان کی جماعت میں شامل ہونے سے 4 مرتبہ انکار کیا۔ جواد احمد، وہ جو لاہور کے رکشوں کے وزیر اعظم ہیں، رکشوں کے پیچھے جن کی وہ فلیکس لگے ہوئے، ایک سائیکوپیتھ، وہ کہہ رہے ہیں اصل میں سب سے بڑا جو خطرہ ہے نا، نہ امریکہ ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ ہے، نہ عدلیہ ہے، نہ کوئی دوسرا ہے، نہ چوتھا ہے، میں ہوں عمران خان کے لیے۔ یہاں ہر کسی کو یعنی خوش فہمی ہے، ہر کوئی مطلب ایک مریض اور سائیکوپیتھ، ایک سے بڑھ کر ایک ذرا اور لطیفہ سن لیں۔ اسد کیسر صاحب سابق سپیکر آج قومی اسمبلی کے اندر بڑا گرجے اور برسے، کہتے ہیں 27ویں ترمیم کے خلاف عوام کو نکالیں گے، مقابلہ کریں گے، اسمبلی اب عوام میں ہوگی۔ 26ویں میں آپ نے کیا کر لیا؟ بندہ پوچھے 26ویں پر آپ نے کیا کر لیا؟ مجھے بتائیں، وہ گنڈا پور جو کہہ رہا تھا سینئر موسٹ، کونا ورنہ بند کر دیں گے۔ وکلا تحریک حامد خان نے کہا ہماری لاشوں سے گزرنا ہوگا، حامد خان نے کہا، یاد ہے آپ کو، ہماری لاشوں سے گزرنا ہوگا، نہیں تسلیم کریں گے۔ کدھر گئی؟ اور وہ یہ ترمیم ہوئی تو یہ کریں گے، وہ کریں گے۔ آپ کہہ رہے ہیں 26ویں کو چھوڑے 27ویں ہوئی تو 27ویں ہو جائے گی، یہ کہیں گے ہون نہیں، 28ویں ہوئی تو پھر ہم نکلیں گے، ہم چھوڑیں گے نہیں۔ ابھی غصہ ہی نہیں آیا، ابھی آنکھیں لال ہی نہیں ہوئی۔ وہ گیدڑ نے کہا تھا نا کہ میری دھیان رکھیے گا آنکھ لال ہوئی ہے کہ نہیں، تو ابھی آنکھ ہی نہیں لال ہوئی ان کی، تو آپ کہتے ہیں 27ویں ہوئی تو پھر جو۔ بہرحال سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ عمران خان نے آج نیلے رنگ کی ٹی شرٹ پہن رکھی تھی اور بالکل تندرست تھے اور شیو بھی کی ہوئی تھی۔ پہلے جتنی بھی ان کی ملاقاتیں ہوئی، سلمان اکرم راجہ صاحب کی 2 ملاقاتیں ہوئی تو بتایا گیا کہ عمران خان کی تو داڑھی بڑی ہو گئی ہے، 3 ہفتوں سے انہوں نے شیو ہی نہیں کی، تو آج انہوں نے شیو بھی کر رکھی تھی اور نیلے رنگ کی جو ٹی شرٹ ہے وہ بھی انہوں نے کر رکھی، پیر رکھی تھی۔ اب کیا جا رہا ہے؟ یعنی اس ترمیم کے لیے ابھی سے تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ احمد میر کہتے ہیں
27वीं तरमीम का दबाव। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के MNA हाजी इम्तियाज और उनके भाई चौधरी इजाज के घर बिल्डोजर भेज दिए गए। ये बिल्डोजर पैगाम दे रहे हैं कि कोई 27वीं तरमीम के बारे में कितनी ही तरदीदें करे, हुकूमत ने 27वीं तरमीम के लिए अभी से बिल्डोजर भेजने शुरू कर दिए हैं। तो लिहाजा तैयारियां शुरू हो गई हैं। और दूसरी तरफ काजी साहब एक तरफ पाकिस्तान से रिटायर्ड हुए, सीधे लंदन में नौकरी, सीधे लंदन के अंदर जाकर नौकरी। कहते हैं कि 2 साल तक जी वो ज़ाब्ता इखलाक है, सरकारी अफसर नौकरी नहीं कर सकता। काजी को जाते सीधे इंग्लैंड के अंदर जाके वो उस्ताद लग गए। और वो जो आपका मिडल टेम्पल है, तो लिहाजा खबर है जियो की, मिडल टेम्पल में बतौर बेंचर शमूलियत की तकरीब काजी फायज अली खाना के साथ लंदन पहुंचे। पाकिस्तान